बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ग़ज़वा हिंद कब होगा? ग़ज़वा हिंद किस वजह से शुरू होगा? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा हिंद के बारे में क्या फ़रमाया था? क्या वो दिन करीब है जब बर्रे सगीर की सरज़मीन खून से लाल होगी और आसमान तक नारे तकबीर गूंजेगा? 7 मई 2025 को भारत ने जो कुछ किया वो किसी बाशऊर की आंख से ओझल नहीं हो सकता। कैसे मसाजिद पर हमले किए गए, बेगुनाह इंसानों को मौत की घाट उतारा गया, दुनिया इस वाक़े को भुला नहीं सकेगी। 7 मई 2025 के वाक़े के बाद क्या होने वाला है? ऊँट किस करवट बैठेगा? 850 साल पहले नेमतुल्लाह शाह वली ने पाकिस्तान और हिंदुस्तान के मतलब क्या पेशनगोइयाँ की थीं? 850 साल पहले की जाने वाली पेशनगोइयाँ जो नेमतुल्लाह शाह वली ने बयान की थी वो कितनी पूरी हो चुकी हैं? नेमतुल्लाह शाह वली के मुताबिक ग़ज़वा हिंद की सबसे बड़ी और गुमसान जंग किस साल होगी? मोहतरम नाज़रीन, जब ज़मीन जुल्म से भर जाए, जब मासूमों का खून पानी से सस्ता हो जाए, जब अज़ानें दबने लगें और कुरान पाक के अल्फाज गूंजने की बजाय कैद खानों में बंद कर दिए जाएं, तो समझ लीजिए किसी बड़े तूफ़ान की आमद करीब है। और जब हिंदुस्तान की सरज़मीन पर इस्लाम को मिटाने के ख्वाब देखे जाएं, जब मुस्लिम नाम रखने पर नौजवानों को गोलियों से भूना जाए, जब मसाजिद को शहीद करके उन पर नफ़रत की छतरियाँ तान ली जाएं, और जब कुरान जलाया जाए, मुस्लिम औरतों की इज़्ज़तें नीलाम की जाएं और अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वालों को सिर्फ़ उनके कलमे की बुनियाद पर काटा जाए, तो यकीन कीजिए ग़ज़वा हिंद की घड़ियाँ करीब आ चुकी हैं। ये महज वाक़यात नहीं हैं बल्कि वो निशानियाँ हैं जिनकी तरफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, जिनके ज़हूर के बाद ज़मीन का एक रुख सियाह और दूसरा रोशन होने वाला है। आज अगर आप गौर करें तो हिंदुस्तान की सरज़मीन पर और जो कुछ 7 मई 2025 को पाकिस्तान में हुआ है, ये महज सियासी नहीं बल्कि अक़ीदे की जंग की तमहीद है। ये सब सिर्फ जुल्म नहीं बल्कि वो इलामतें हैं उस सच की कि वो वक्त करीब आ रहा है जब अल्लाह के शेर इस ज़मीन पर उतरेंगे। उलमा किराम कहते हैं कि जब ईमान की इज़्ज़तें रौंदी जाएं और कुफ्र अपने झंडे बुलंद करने लगे तो अल्लाह अपने लश्कर तैयार कर रहा होता है। हज़रत शाह वली अल्लाह मुक़द्दस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि हिंदुस्तान में एक ऐसी जंग होगी जिसमें हक़ व बातिल का फ़ैसला होगा, और ये जंग महज ज़मीनी फतूहात के लिए नहीं होगी बल्कि तौहीद का परचम बुलंद करने के लिए होगी। इसी तरह हज़रत अल्लामा इब्ने हजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ग़ज़वा हिंद की बिशारत इस बात की इलामत है कि क़यामत से कबल हक़ का गलबा हिंदुस्तान में होगा और उसके मुजाहिदीन को शहादत या शाम की तरफ मरजात की खुशखबरी दी जाएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम हिंदुस्तान से ज़रूर लड़ोगे, बस अल्लाह ताला उसको तुम्हारे हाथों फ़तह करेगा और तुम उन बादशाहों को जंजीरों में जकड़ कर लाओगे यहाँ तक कि वो जन्नत में दाखिल होंगे। उलमा किराम के मुताबिक जब हिंदुस्तान के मुसलमान जुल्म से चीखेंगे और दुनिया उनकी फरियाद सुनने से इनकार कर देगी, तो ग़ज़वा हिंद के मुजाहिदीन के दिलों में तरफ पैदा होगी। वो तरफ किसी सियासी तहरीक से नहीं होगी बल्कि इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और गैरत ईमान से जन्म लेगी। जब वह उठेंगे तो उनके हाथों में जदीद हथियार नहीं होंगे बल्कि अल्लाह पर यकीन की तलवार होगी। उनका रास्ता कोई ऐवान, कोई अफवाज, कोई तागूती निज़ाम नहीं रोक सकेगा। 7 मई 2025 ये तारीख सिर्फ़ एक दिन नहीं बल्कि इंसानियत के ज़मीर पर लगने वाला वो ज़ख़म है जिसका दर्द रहती दुनिया तक महसूस किया जाता रहेगा। पाकिस्तान की सरज़मीन पर जो कुछ हुआ है वो किसी बाशऊर इंसान की आँखों से ओझल नहीं हो सकता। मसाजिद पर हमले और सजदे में झुके हुए बेगुनाह नमाजियों को गोलियों का निशाना बनाना, ये सब तारीख़ का वो सियाह बाब है जिसे अल्फाज बयान नहीं कर सकते। सिर्फ़ आँखें अश्कबार होकर गवाही दे सकती हैं। दुनिया इस दिन को कभी भी फरामोश नहीं कर सकती, क्योंकि ये दिन ऐलान बन चुका है कि अब जालिम का अंजाम करीब है। अब ऊँट एक ही करवट बैठेगा, वो करवट जो जालिम को ज़मीन बोस करेगी और मज़लूम को सरखरू। ग़ज़वा हिंद के आसार नुमायाँ हो चुके हैं। ईमान की चंगारी शोला बनने वाली है। वो लश्कर उठने को है जिसके कदमों तले बातिल कुचला जाएगा। अब ये जंग सिर्फ ज़मीन की नहीं बल्कि अक़ीदे की जंग है।
وقت گواہ بنے گا ظلم کا انجام کیا ہوتا ہے اور ایمان کی طاقت کس طرح تاریخ کا دھارا بدلتی ہے۔ محترم ناظرین، جب تاریخ کے اوراق پر گرد جم جائے، جب ظلم اپنی حدوں کو پار کر لے، جب معصوم چیخیں آسمان سے ٹکرا کر واپس زمین پر گرتی رہیں اور جب ہر طرف اندھیرا چھا جائے، تو وہی ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں کو دنیا کے سامنے لاتا ہے جو صدیوں پہلے خاموشی سے آنے والے طوفانوں کی خبر دے چکے ہوتے ہیں، جن کی زبانیں تو خاموش ہوتی ہیں لیکن قلم قیامت برپا کرنے والے ہوتے ہیں۔ انہی بندوں میں سے ایک تھے حضرت نعمت اللہ شاہ ولی، جنہوں نے آج سے 850 سال قبل جو کچھ کہا وہ آج کے ہچکولے خاتی دنیا میں بجلی کی طرح ہو رہا ہے، روح کو جھنجھوڑ کر رکھ دیتا ہے اور اہل ایمان کے دلوں کو یقین، خوف اور ایک ولولے سے بھر دیتا ہے۔ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی کی پیش گوئیاں کوئی معمولی یا مبہم باتیں نہیں، بلکہ وہ درد سے لبریز ایمان کی حرارت سے جلتے ہوئے وہ الفاظ ہیں جو لگتا ہے آج ہی کے منظر نامے کو دیکھ کر کہے گئے ہوں۔ انہوں نے جن دنوں کی خبر دی وہ اب ہمارے سامنے حقیقت کا جامہ پہن چکے ہیں۔ ان کی باتیں تاریخ کے ہر موڑ پر صداقت کا منہ بولتا ثبوت بنتی چلے گئیں۔ جن واقعہ کا ذکر انہوں نے 850 قبل کیا تھا وہ ایک ایک کر کے اب ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں۔ خلافت عثمانیہ کا زوال، ہندوستان پر انگریزوں کا قبضہ، پاکستان کا قیام، بھارت کی مسلم دشمنی، کشمیر کا ظلم اور آخرکار غزوہ ہند کی تیاری۔ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی نے اپنے فارسی شعر میں فرمایا تھا، دوبارہ مسلمان اٹھیں گے اور دنیا حیران رہ جائے گی، ایک نئی مملکت بنے گی جو ہند کی تقسیم کا سبب بنے گی۔ اس نئی ریاست کا نام پاکستان ہوگا جو غزوہ ہند کے آغاز میں مرکزی کردار ادا کرے۔ یہ الفاظ اس وقت کہے گئے جب بر صغیر کا کوئی نام و نشان نہیں تھا، نہ پاکستان کا تصور تھا، نہ انگریز کی حکومت، نہ مغلیہ سلطنت کا زوال۔ لیکن آج جب ہم پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں تو ان پیشن گوئیوں کی ایک ایک کر کے پوری ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ 1947 میں پاکستان کا قیام، مسلمانوں کی ایک الگ ریاست کا بننا اور اس کے بعد سے مسلسل ایک ایسے ماحول کی تشکیل جو غزوہ ہند کی طرف بڑھ رہا ہے، سب انہی اشعار کا تسلسل ہے۔ ان کی پیشن گوئیوں کے مطابق ہند بھارت میں ظلم انتہا کو پہنچے گا، مساجد شہید کی جائیں گی، قرآن پاک کو جلایا جائے گا اور مسلم نوجوانوں کو گولیوں سے چھلنی کیا جائے گا۔ پھر اچانک ایک لشکر اٹھے گا، یہ لشکر پہاڑوں سے اترے گا جس کی قیادت اہل ایمان کریں گے اور ان کا ایمان فولاد سے زیادہ سخت ہوگا۔ اس وقت سب سے بڑی جنگ، سب سے خونریز معرکہ غزوہ ہند کی آخری فیصلہ کن جنگ ہوگی۔ نعمت اللہ شاہ ولی نے فرمایا، ترجمہ: ہندوستان میں ایسی جنگ ہوگی یہ تلواروں سے خون نکل کر آسمان تک جا پہنچے گا۔ یہ وہ گمسان کی جنگ ہوگی جس میں لاکھوں افراد مارے جائیں گے، شہر خاک کا ڈھیر بن جائیں گے، لیکن آخرکار اللہ کا وعدہ پورا ہوگا۔ اس جنگ کے بعد ہندوستان میں اسلام کا بول بالا ہوگا، اذانیں گونجیں گی اور اللہ کا دین غالب آ جائے گا۔ جزاک اللہ۔ محترم ناظرین، ویڈیو پسند آئے تو کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کامنٹ سیکشن میں ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور جو میرے چینل پر نئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اللہ حافظ۔